इसराइल के ईरान पर पै दर पे 3 कोऑर्डिनेटेड अटैक्स और ईरान के काउंटर अटैक के बाद ईरान इसराइल कन्फ्लिक्ट जो है वो और ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुका है। क्या ये पिछले साल 2024 के ईरान इसराइल स्पैट की तरह शॉर्ट टर्म होगा, जिसमें हमने देखा कि इसराइल ने ईरान पर अटैक किया, ईरान ने काउंटर अटैक किया, फिर जो वर्ल्ड मेजर पावर्स थी वो इस मामले में कूद पड़ी और उन्होंने मामला रफा दफा करवा दिया। क्या ये भी इस तरह ही होगा इस मरतबा भी, या फिर ये एक तवील मुद्दती जंग की शक्ल इख्तियार कर सकता है? इस वीडियो में हम इस पर बात करेंगे, जबकि इससे पिछली वीडियो में मैं आपको डिटेल में बता चुका हूँ कि कौन से वेपन्स इस्तेमाल किए गए और इसमें अरब नेशंस जो थी बाकी की, उनका क्या रोल रहा, और स्पेशली जॉर्डन ने किस तरह एक मरतबा फिर गद्दारी की है और मुस्लिम उम्मा की जो पीठ है उसमें छुरा घोंपा है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसके जो फॉल आउट है वो क्या होगा, स्पेशली ईरान के लिए क्या नताइज हो सकते हैं, और सबसे बढ़कर क्या आयतुल्लाह रजीम का ख़ात्मा करीब है, क्योंकि सबसे बड़ा टारगेट यही लग रहा है। बहाना बनाया जा रहा है न्यूक्लियर कैपेबिलिटी का, न्यूक्लियर इनरिचमेंट का, यूरेनियम इनरिचमेंट का, लेकिन इस अटैक में किसी भी न्यूक्लियर फैसिलिटी या न्यूक्लियर रिएक्टर को टारगेट नहीं किया गया है, या फिर उनसे हो नहीं पाया है। मेरा तो ये मानना है कि डेलिबरेटली नहीं किया गया है, क्योंकि इसकी आड़ में उन्होंने टॉप टायर मिलिट्री लीडरशिप को ख़त्म कर दिया है। आप अगर गुज़श्ता कुछ अरसे से, स्पेशली जब से हमास और इसराइल के दरमियान जंग का आगाज़ हुआ है, तो जो आप स्ट्रेटजी देखते हैं इसराइल की वो यही है कि सबसे पहले टॉप टायर लीडरशिप को ख़त्म करो, उसके बाद जो ऑर्गेनाइजेशन है या जो कंट्री है या जो मिलिट्री है वो खुद ही ढेर हो जाएगी। चाहे वो हिजबुल्लाह का मामला हो, जिसमें हसन नसरुल्लाह से लेकर तमाम तर उनके जो जानशीन थे उनका ख़ात्मा किया गया, फिर याह्या अल सिनवार से लेकर जो बाकी के उनके हानिया हसन याह्या सिनवार और बाकी के हमास के जो लीडर थे उनको ख़त्म किया गया। और हमास की अब ये हालत है कि वो अब उनकी जो मिलिट्री कैपेबिलिटी है वो आलमोस्ट तकरीबन ख़त्म हो चुकी है। वो गज़ा को बेचारे क्या डिफेंड करेंगे, वो अब ख़ुद को भी डिफेंड नहीं कर पा रहे हैं, और उधर से जो एक पाइपलाइन में मिलिट्री मशीनरी है वो पहुंच रही है मुसलसल इसराइल अमेरिका से। तो इसी स्ट्रेटजी को देखते हुए ये कहा जा सकता है कि ईरान के साथ भी यही की कुछ करने की कोशिश की जा रही है। ये स्ट्रेटजी बहुत क्लियर है, जबकि जो नेतन्याहू है, जो प्राइम मिनिस्टर है इसराइल का, उसकी जो इस अटैक के फ़ौरन बाद स्पीच थी उसमें सबसे बड़ा इशारा मिलता है, जिसमें उसने कहा था कि ये जो कन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ है ये इट कैन प्रोलॉन्ग फॉर 2 वीक्स, यानी कि 2 हफ्ते तक प्रोलॉन्ग कर सकता है, 2 हफ्ते तक ये चल सकता है। तो स्ट्रेटजी क्या है? स्ट्रेटजी है फर्स्ट आर्म्स ऑफ द ऑक्टोपस देन द हेड ऑफ द ऑक्टोपस, यानी कि एक ऑक्टोपस होता है जिसके बहुत सारे बाजू होते हैं, पहले उन बाजू को ख़त्म करो फिर उसके सर को कुचलो। इसी तरह किया उन्होंने ईरान के साथ। जैसे कोई भी अटैक लॉन्च करता था इसराइल ईरान पर, तो उससे सबसे बड़ा ख़तरा होता था शाम से, सीरिया से, जो उसकी सरहद के करीब था, जहाँ पर बशार की हुकूमत थी, और वो सपोर्ट उसे हासिल थी ईरान की, और एक तरह की ईरान की प्रॉक्सी थी। फिर साथ ही बॉर्डर के साथ लेबनान था, वहाँ पर हिजबुल्लाह बैठी हुई थी, हिजबुल्लाह मौजूद थी, वहाँ से उन पर अटैक लॉन्च किए जाते थे इसराइल के, तो उनको सबसे बड़ा ख़तरा वहाँ से होता था। फिर हमास गज़ा में मौजूद थी, हमास अटैक लॉन्च करती थी। तो ये एक तरह का रिंग और फायर की स्ट्रेटजी थी ईरान की टू काउंटर द इजरायली एग्रेशन। लेकिन उन्होंने ऑक्टोपस की आर्म्स जो थी वो ख़त्म की। उन्होंने सबसे पहले आप देखते हैं कि हमास की लीडरशिप को ख़त्म किया, फिर हिजबुल्लाह को ख़त्म कर दिया आलमोस्ट लेबनान में, और वहाँ पर नई हुकूमत आ गई। फिर बशारुल असद की रजीम को ख़त्म किया गया, बशारुल असद को मुल्क से भगा दिया गया, और बाकी की जो मिलिट्री थी वो खुद ही कोलैप्स कर गई। पहले इन्होंने आर्म्स ऑफ द ऑक्टोपस ख़त्म की, अब दे आर मूविंग टूवर्ड्स द हेड ऑफ द ऑक्टोपस, यानी कि ईरान जो इस सब को कंट्रोल करता था, जो इस सब को सपोर्ट प्रोवाइड करता था, क्योंकि अब इस अटैक के बाद उन्हें अपने बॉर्डर्स के करीब से किसी भी बड़े ख़तरे का सामना नहीं है। ईरान को इसराइल को काउंटर करने के लिए ये सारा डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, टू ईरान टू इसराइल, फ्रॉम ईरान टू इसराइल ये डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। और बीच में जॉर्डन जैसे, शाह अब्दुल्ला जैसे गद्दार बैठे हुए हैं, जो कि ईरानियन मिज़ल्स और उनके ड्रोन्स को इंटरसेप्ट करके मार गिराते हैं इसराइल तक पहुंचने से पहले ही। तो इसलिए रिलैक्स भी हैं इसराइली, और लग ये रहा है कि कोई बहुत बड़ा मेजर जो अब तक जो नज़र आ रहा है, कोई बहुत बड़ा मेजर उन्हें जो नुकसान है या
جو سیٹ بیک ہے اس کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں جب یہ پرولونگ کرتی ہے, جب اس میں رشیا اور چائنیز کے جو اسٹریٹجک انٹرسٹ ہے وہ بھی انوالو ہو جاتے ہیں یا ان کی سپورٹ ایران کو مل جاتی ہے, تو پھر کیا سچویشن ہوتی ہے, دس از سم تھنگ ایلس. بٹ فار ناؤ لگ یہی رہا ہے کہ ایران از انڈر تھریٹ, اینڈ اسپیشلی دا رجیم آف دا آیت اللہ, کیونکہ وہی اسٹریٹجی فرسٹ ڈسٹروائے دا آرم آف دا آکٹوپس دین دا ہیڈ آف دا آکٹوپس, یہی اسٹریٹجی اسرائیل کی جانب سے ایران کے اندر بھی امپلیمنٹ ہوتی نظر آتی ہے, کیونکہ انہوں نے سب سے پہلے جو ٹاپ ٹائر ملٹری لیڈرشپ تھی یا پولیٹیکل لیڈرشپ تھی اس کو ختم کیا ہے. تمام ان کے جو آرمی چیف تھے وہ شہید ہو چکے, ان کے جو پاسداران انقلاب کے ہیڈ تھے وہ شہید ہو چکے. پاسداران انقلاب کا ایک بہت اہم جو ان کا ونگ ہے جس میں ختم الانبیاء ونگ ہے, اس کے جو ہیڈ تھے میجر جنرل, ان کو شہید کر دیا گیا. تو لگ یہ رہا ہے کہ اگر یہ پرولونگ ہوتی بھی ہے 2 ہفتے تک تو اس میں سب سے پہلے جو ٹاپ ٹائر لیڈرشپ ہے اس کو ختم کیا جائے گا, اور پھر ایٹ دا اینڈ اسی طرح جیسے پن پوائنٹ کر کے ایک پریسیشن اٹیک میں ایک ٹارگٹ میں انہوں نے ان کے آرمی چیف اور ان کے پاسداران انقلاب کے IRGC کے ہیڈ کو ٹارگٹ کیا, اسی طرح آیت اللہ خامنائی کو بھی ٹارگٹ کر کے ختم کر سکتے ہیں, یا پھر ایٹ لیسٹ قید کر لیا جا سکتا ہے, نظر بند کر لیا جا سکتا ہے, کیونکہ ان کی جتنے اندر تک ایران کے پینیٹریشن, انٹیلیجنس پینیٹریشن ان کے ایجنٹس کی لگ رہی ہے, دکھ رہی ہے, تو یہ کچھ بالکل بعید القیاس نہیں ہے, یہ کوئی غیر ممکنات میں سے نہیں ہے, اور یہ بالکل ممکن ہے. تو لگ یہ رہا ہے کہ دا اسرائیلز پرائمری ٹارگٹ از ٹو اینڈ دا آیت اللہ رجیم ان ایران. بٹ یہاں پر جو باقی عرب نیشنز ہیں ان کے سوچنے کی بات ہے, ایک مرتبہ ایران کا خاتمہ کر لیتے ہیں تو پھر آپ لوگوں کے ساتھ کیا کریں گے یہی اسرائیلی, کیونکہ ان کی ایکسپینشنسٹ سوچ جو ہے, ان کی ایکسپینشنسٹ پالیسیز جو ہیں وہ سب پر واضح ہو چکی ہیں. وہ گریٹر اسرائیل کا خواب جو ان کے آباء و اجداد چھپ کر کونوں خدروں میں بیٹھ کر دیکھتے تھے, اب یہ بالکل ورلڈ سٹیج پر آ کر اپنی زبانوں سے اگلنے لگے ہیں. تو اس گریٹر اسرائیل اٹیک میں جو آج شاہ عبداللہ غدار امت جو ہے وہ اس کا سب سے بڑا سپورٹر ہے, اس کو سب سے پہلے ہٹ کریں گے, کیونکہ وہی ایریا سب سے زیادہ گریٹر اسرائیل کے میپ میں نظر آتا ہے. پھر باقی کا جو ایریاز ہے عراق کا سم ہاؤ کچھ ایریا, حالانکہ گریٹر اسرائیل کے میپ میں کہیں پہ بھی ایران نہیں ہے, مگر ان کی وہ جو پالیسی ہے گریٹر اسرائیل کی اس کے راستے میں رکاوٹ ضرور ہے. تو اس رکاوٹ کو اگر یہ عبور کر لیتے ہیں تو پھر اس کے بعد انہی عرب نیشنز کی باری ہے جو اب خواب خرگوش میں سو رہے ہیں, جو کہ اپنی ایئر سپیس استعمال کرنے دے رہے ہیں اسرائیل کو, تو مگر ایرانین میزلز اور ڈرون کو یہ انٹرسیپٹ کر کے اسرائیل پہنچنے سے پہلے ہی روکتے ہیں. تو یہ ان کے لیے لمحہ فکریہ ہے, مگر کیا یہ اتنا آسان ہوگا؟ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ اتنی آسانی سے بھی اسرائیل اس کو کر سکتا ہے. مگر پالیسی بالکل واضح ہے, فرسٹ دا آرمز آف دا آکٹوپس دین دا ہیڈ آف دا آکٹوپس, اور ایران کی حد تک آرمز جو تھیں وہ ختم کر دی گئی ہیں, چاہے وہ سیریا میں تھیں, چاہے وہ لبنان میں حزب اللہ کی صورت میں تھی, یا پھر وہ غزہ میں حماس کی صورت میں تھی. اب جو ہیڈ ہے, جو ان کا جو ہیڈ کوارٹر ایران ہے وہ انڈر اٹیک ہے, اور اس میں بھی جو آرمز تھیں آیت اللہ کی وہ آلموسٹ ٹارگٹ میں ہے, بہت سارے ختم ہو چکے ہیں, بہت سارے نشانے پر ہیں, اور اس کے بعد پھر شاید اگلا ٹارگٹ آیت اللہ ہی ہوں گے. لیکن اگر ایسا کیا جاتا ہے تو اس کے بعد اس پورے ریجن پر کیا اثرات مرتب ہوں گے یہ دیکھنے کی چیز ہوگی. اور جو بھی اپڈیٹس ہوں گی آپ کو اسی پلیٹ فارم سے ملتی رہیں گی, اور ایسی چیزیں جو کہ آپ کو مین اسٹریم میڈیا نہیں بتائے گا, نہیں دکھائے گا, ہم یہاں پر بتائیں گے. سو اسٹے ٹیونڈ. اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور اپنے باقی دوستوں تک اس ویڈیو کو, اس انفارمیشن کو پہنچائے, کیونکہ یہ چیز ایسی ہے جو کہ اگر آپ یہ مت سوچیں کہ آپ ایران میں نہیں ہیں مگر آپ ایران کے ساتھ بارڈر ضرور شیئر کرتے ہیں, اور آپ بھی ایک مسلم کنٹری ہیں, تو آپ بھی ٹارگٹ سے, آپ بھی ایسا نہیں ہے کہ آپ بھی ٹارگٹ نہیں ہیں. انڈیا آپ کا اگر دشمن ہے تو انڈیا کو سپورٹ اسرائیل ہی کر رہا ہے, اور اسرائیل کو امریکہ, اٹس اے ویب آف دا ایول, اٹس اے نیکسس آف دا ایول. دے آر گونا ڈسٹرائے ایچ اینڈ ایوری مسلم کنٹری who could have stand in their way. So کوئی بھی اس سے بچے گا نہیں. We will have to speak, we will have to react. Stay tuned. That's all.